सोच को दरिया, ख्वाब को सच्चा, नाम को ऊंचा, साथ को गहरा, करते रहेंगे बढ़ते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, प्रोग्राम मैं नहीं हम, और मैं हूँ मुनीबा मसारी। बच्चे कौम का मुस्तकबिल होते हैं, और अगर किसी कौम के मुस्तकबिल के बारे में सोचना हो, जानना हो, या एक्सपेक्ट करना हो कि ये आगे जाकर कहाँ पहुँचेगी तरक्की याफ्ता ममालिक में, तो आप वहाँ के बच्चों की हालत से अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप घर से बाहर निकलें, हर ट्रैफिक सिग्नल पर आपको एक बच्चा मिलेगा, वो बच्चा जो कभी पेन बेच रहा होता है, कभी चाहता है कि आपकी गाड़ी की विंडस्क्रीन को साफ़ करे, कभी फूल बेच रहा होता है, कभी आप बच्चों को कचरा चुनते देखते हैं, कभी उस कचरे में से खाना खाते देखते हैं। अपनी मसरूफ जिंदगियों में से क्या कभी हमने धुतकारने के अलावा इन बच्चों से ये रुककर पूछा है कि ऐसी क्या मजबूरी है जो इतनी इतनी सी उम्र में वो अपने घरों के बड़े बन गए। मैंने एक बड़ी अच्छी बात पढ़ी किसी जगह, चाय के स्टॉलों पर जो छोटे छोटे बच्चे चाय बांट रहे होते हैं, जिनको लोग छोटा करके बुलाते हैं, वो अपने घरों के बड़े होते हैं। गुर्बत, परेशानी, तंगी, ये वो तमाम चीज़ें होती हैं जो इन बच्चों से बचपना छीन लेती हैं। हम बात करेंगे चाइल्ड लेबर के ऊपर और बॉन्डेड लेबर के ऊपर। वैसे तो आईन में ऐसी कई चीज़ें हैं जिससे इंसानों की राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाता है। आर्टिकल 11 ये कहता है कि बच्चों के साथ जबरी मुशक्कत कराना कानूनी जुर्म है। अगर ये जुर्म इतना ही बड़ा और संगीन है तो ये हमें सड़कों पर बच्चे काम करते नज़र क्यों आते हैं? बड़ी बड़ी बातें करने वालों के घरों में काम करने वाले बच्चे छोटे क्यों होते? क्या मैंने आपने कभी सोचा कि इस चीज़ को बदलें? क्या कभी बच्चे से रुककर ये पूछा कि स्कूल जाने के बजाय तुम्हारे हाथ में औजार क्यों है? ये वर्कशॉप में छोटे छोटे बच्चे क्या काम करते हैं? हमारी गाड़ियाँ सही होती हैं तो हम रोकते क्यों नहीं उन बच्चों को? क्योंकि उनका काम गाड़ियाँ साफ़ करना या गाड़ियाँ ठीक करना नहीं है, उनका काम तो पढ़ना है। ऑडियंस हमारे साथ मौजूद है, और मैं चाहती हूँ कि आप लोग शेयर कीजिए कोई ऐसा वाकया जो आपने नोटिस किया हो सड़कों पे बच्चों के साथ होने वाला, कोई ऐसा इंटरेक्शन, कोई ऐसी बातचीत जो आपने की हो बच्चों के साथ, जिससे आपको ये रियलाइज़ हुआ हो कि माशरे के अंदर ज्यादती हो रही है इन बच्चों के साथ। क्या कहना चाहेंगे? वैसे जो छोटे बच्चे पेन लेके फिर रहे होते हैं, हम इनसे कभी पेन खरीदते नहीं है, हम उनको वैसे ही कोई 10-20 रुपये पकड़ा देते हैं। तो एक दफ़ा का जिक्र है कि मैंने बच्चे को, मेरे पेरेंट्स से मिलकर उन्होंने बच्चे को 100 रुपए दिए, जो कि उनके लिए काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो फिर हमने उसको नोट किया कि उस बच्चे ने पैसे अपने जेब में नहीं रखे, उसने जाके किसी साइड पे एक आदमी खड़ा था उसको जाके पकड़ा दिए। तो ये होता है कि इनको बच्चों को किसी यूज़ करते हैं, अटेंशन सीख करने के लिए। इनको चाइल्ड लेबर के अलावा जो वर्कशॉप पर काम करते हैं, इनके अलावा जिनको यूज़ करते हैं, इससे लोग ताकि अट्रैक्ट हों, बंदों का दिल पिघले और उनको पैसे दें, ये एक माफिया होती है एक नज़र। लेकिन आपने एक चीज़ नोट की है कि माफिया है और लोग झूठ बोलकर भी पैसे मांगते हैं, लेकिन कुछ बच्चे वाकई ज़रूरतमंद होते हैं, और झूठे लोगों की वजह से ज़रूरतमंद बच्चों से भी हम कतरा जाते हैं और कहते हैं कि ये भी शायद उस माफिया का हिस्सा हो। आप बात करना चाहेंगी? जो बात हम कर रहे हैं चाइल्ड लेबर की, वी ऑल एग्री दैट चाइल्ड लेबर इज़ अ कर्स, लेकिन मेरा मैसेज है एक इन बच्चों के लिए जिनके सर्कमस्टांसेस उनको पुश कर देते हैं चाइल्ड लेबर में, कि आप लोग कभी भी हिम्मत ना हारें, अपनी तरफ से आप लोग पूरी स्ट्रगल करें। मैं एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी। लास्ट ईयर आई मेट द डीन ऑफ नेचुरल साइंसेस ऑफ पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर। उन्होंने मुझे बताया कि जब वो छोटे थे, वो स्कूल जाने से पहले ही वॉज अ ग्रेजर,
वो अपनी बकरियां चरा के स्कूल जाते थे और उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो स्कूल शूज ले सकें. और इस तरह के सर्कमस्टांसेस में उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, स्कूल जाते रहे, मेहनत करते रहे. और अब आज लास्ट ईयर मेरी उनसे बात हुई थी, लास्ट ईयर उनका ये स्टेटस था कि वो पंजाब यूनिवर्सिटी, द सेकेंड बेस्ट यूनिवर्सिटी ऑफ पाकिस्तान, के डीन ऑफ नेचुरल साइंसेज थे और 3-4 कंट्रीज की डिग्रीज थी उनके पास, कैनेडा, यूके, पाकिस्तान, यूएस. वाओ. लेकिन वो पूरा सफ़र कितना मुश्किल होगा. कॉन्फिडेंस खुद से नहीं आता, कॉन्फिडेंस बिल्ड करना पड़ता है. जो बच्चा सड़क पे है वो शायद घर से दूर है, मगर वो मेरी, आपकी, हम सबकी जिम्मेदारी पे है. हम देखकर अनदेखा तो कर देते हैं, लेकिन जवाब दे तो हमें देना, हमें किसी ना किसी को तो जवाब देना होगा. इंसान को नहीं तो ऊपर वाले को देना होगा. तो जब भी मिलें, प्यार से मिलें, मोहब्बत से मिलें. और जब इन बच्चों को आप प्यार से देखते हैं ना, क्योंकि इनके साथ हरासमेंट भी होती है, सेक्सुअल अब्यूज़ भी सड़कों पर होता है, जब आप इनको प्यार से देते हैं तो ये 2 मिनट के लिए रुक के आपकी तरफ देखते हैं, क्योंकि इनको प्यार की आदत नहीं होती. सो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि एज ए सोसाइटी हम कहाँ पर हैं. इनसे प्यार करना हमारी जिम्मेदारी है, इनको ओन करना जिम्मेदारी है. सिर्फ ये कह दें दैट वी केयर फॉर यू, हमें एहसास है आपकी तकलीफ का. हम बात कर रहे हैं बॉन्डेड लेबर की और चाइल्ड लेबर की. ऐसे बहुत से लोग हैं जो इन बच्चों से काम लेते हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चों को कभी आप वर्कशॉप पे देखते हैं, कभी आप सड़कों पर चीज़ें बांटते देखते हैं, बेचते देखते हैं. लेकिन ऐसे कई लोग हैं हमारे मुल्क में जो इन बच्चों को महफूज करने की कोशिश कर रहे हैं, इन बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, इनकी फैमिलीज़ को बचाने की कोशिश कर रहे हैं. मेरी पहली मेहमान जनरल सेक्रेटरी हैं बॉन्डेड लेबर लिबरेशन फ्रंट पाकिस्तान की. अब तक 80,000 से ज़ायद बच्चों को और फैमिलीज़ को ये बचा चुकी हैं. जामिया पंजाब से सियासियात में एमए करने वाली सैयदा गुलाम फातिमा अभी 9 उम्र ही थीं कि उन्होंने अपने इतराफ़ ईंटों के भट्टों पर जबरी मशक्क़त करने वाले मर्दों, औरतों, बच्चों और बूढ़ों को देखा. गुलामी की ज़िंदगी ने इन लोगों में इज्जत नफ्स का एहसास भी ख़त्म कर दिया था. पौ फटने से सूरज गुरूब होने तक भट्टा मालिकान इन लोगों से नहायत बेरहमी से काम लेते, हत्ता कि औरतों और बच्चियों को जबरी ज़्यादती का निशाना भी बनाया जाता. इन बेबस लोगों को गुलामी से आज़ादी दिलाने के लिए सैयदा गुलाम फातिमा ने लाहौर में बॉन्डेड लेबर लिबरेशन फ्रंट नामी तंजीम बनाई. सैयदा गुलाम फातिमा अब तक ईंटों के भट्टों पर काम करने वाले 80,000 से ज्यादा लोगों को आज़ाद करा चुकी हैं. इस रास्ते में सैयदा गुलाम फातिमा की अपनी जिंदगी भी दाव पर लग गई. भट्टा मालिकान ने उन पर कई बार कातिलाना हमले करवाए, हत्ता के एक हमले में उनका भाई भी उम्र भर के लिए माजूर हो गया. लेकिन सैयदा गुलाम फातिमा ने अपना सफर बहादुरी से जारी रखा हुआ है. जबरी मुशक्कत के खिलाफ उनकी गिरा कदर खिदमात पर उन्हें 2015 में गोल्डन ग्लोबल सिटीजन अवार्ड और 2016 में अरोरा प्राइज से भी नवाजा गया. पॉलिटिकल साइंस में आपने डिग्री ली और पॉलिटिशियन बने बगैर लोगों को सर्व कर रही हैं आप, बगैर कुछ कहे, खामोशी से. मैंने एक ऐसे घराने में, मैं एक मजदूर की बेटी, एक ट्रेड यूनियनिस्ट की बेटी, एक्टिविस्ट की बेटी, तो उनके पास जब ये लोग आते थे, ये अपनी मुसीबतें, अपनी तकलीफ बताते थे, तो मैं इनको सुनती थी, इनको देखती थी. और फिर मैंने अपने वालिद से सवालात करने शुरू किए कि ये बच्चे कौन हैं, ये बच्चे मेरे जैसे हैं, ये स्कूल क्यों नहीं जाते, इनको कपड़े क्यों नहीं अच्छे मिलते, ये काम क्यों करते हैं. तो वो एक मेरी घर से एक, आप समझ लें कि मुझे ये हुआ कि नहीं, किसी को कुछ करना है, तो मैंने ये सोचा कि मुझे इनके लिए क्या करना है. इनके लिए मैं फिर इनके पास भट्टों पे गई, वहाँ इनके साथ मैंने कई कई दिन, कई कई रातें गुजारनी. और यूँ लगा मेरे पेरेंट्स को कि शायद मैं तालीम से हट जाऊँगी, तो मैंने ये भी डिटरमिनेट किया, ये भी वादा किया कि मैं बिल्कुल तालीम हासिल करूँगी, इसके बगैर मैं कुछ नहीं कर सकती. मगर मैं इन बच्चों के लिए, इन मज़दूरों के लिए, किसी ने कुछ ना कुछ करना है, मैं भी कोशिश करूँगी कि इनकी ज़िंदगी में तब्दीली आए और ये भी एक मुकम्मल इंसान के तौर पर ज़िंदगी गुजारें, एक सिटीज़न के तौर पर ज़िंदगी गुजारें और इनको भी रिकग्नाइज किया जाए, पहचाना जाए. यहाँ पर बात हो रही थी एक्सपीरियंसेस की. मैंने रिसेंटली अपना घर शिफ्ट किया. मेरे घर की मालिक मकान जो है वो, उसने मुझे बड़ा, मेरे पे एहसान करते हुए, बड़ा मुझे खुश करने के लिए सुबह सुबह जो है ना हलवा पूरी भेज दिया. हलवा पूरी लेकर आने वाली एक छोटी सी बच्ची यूँ ऐसे कांप रही है सर्दी से और बस बड़ी उसकी अजीब सी सूरत हालत. तो मैंने कहा बेटा आप कहाँ से आती हो? मैं जी इधर इनके घर में काम करती हूँ. घर में काम करती हूँ. मैंने कहा बेटा बैठ जाओ.
मैंने कहा हलवा पूरी आपने खाया, आप मेरे लिए लेके आई हो? नहीं, कभी नहीं खाया। तो उस बच्ची के साथ बैठ के हमने नाश्ता किया। उसके बाद मैंने उसकी मालिक मकान से कहा कि मेहरबानी करके इस बच्ची को हटा दें, रोक दें। अच्छा, खैर उसने मालिक मकान ने नहीं समझी वो, बल्कि उसकी वालदा को, उसके पेरेंट्स को ले आई। आप कौन होते हैं जी हमारे माँ बच्चे के बारे में कहने वाले? बात हम अपने बच्चे के खुद खैर खाएँ। मैंने उन्हें कहा मैं आपकी मजबूरी समझती हूँ, और मैंने मालिक मकान से कहा कि मेरा सामान अभी बांध के एक कमरे में बंद करके मैं जा रही हूँ, और मैं इस घर में नहीं रहूँगी। मुझे जब अपना कोई घर मिल जाएगा दूसरा, तो मैं अपना सामान ले जाऊँगी। मैं फौरी तौर पर आपका घर खाली कर रही हूँ। ये बात पूरे नेबर्स ने सुनी, और जिस जिसने सुनी मेरी सोसाइटी में, उस सोसाइटी में सब ने बच्चों को अपने घरों से हटा दिया। और उन्होंने मुझे अप्रिशिएट किया, उन्होंने कहा जी आपने हमारी आँखें खोल दी हैं, आपने हमें बता दिया है, हमें बच्चों से काम नहीं देना। आप, मैं चाहती हूँ कि आसान अल्फाज में बताइए कि ये बॉन्डेड लेबर, हमें ये तो पता है कि बच्चा काम कर रहा है गलत है, ये लफ्ज़ बॉन्डेड लेबर का मतलब क्या है? देखिए, बॉन्डेड लेबर का मतलब ये है कि हर वो ऐसा काम जिसके लिए आप उस बच्चे को या उस शख्स को, उस औरत को या उस बच्ची को आप खरीद लेते हैं, आप उसके एक पैसे दे देते हैं कि ठीक है जी ये आप एडवांस ले जाएं, ये पेशगी है आपकी, और आपका बच्चा हमने दे दिया, या आपका बच्चा हमारे पास काम करेगा और सारी जिंदगी के लिए काम करता अब है। उनके पेरेंट्स के पास या उनके घर वालों के पास पैसे नहीं होते वापस लौटाने के लिए, ना पैसे वो वापस करें और ना वो बच्चे वहाँ से आज़ादी हासिल करें। और प्रॉब्लम ये है कि पता नहीं, मुझे ये समझ नहीं आती, मेरे जैसा कि आपने कहा कि बहुत ऐसे ऐसे अदारे जो कि चाइल्ड राइट्स पे काम करते हैं उनके अपने घरों में चाइल्ड लेबर है, इसी तरह मुझे समझ नहीं आती कि बहुत ही शऊर वाले लोग, बड़े बाशऊर लोग, बड़ी सादा अल्फाज में मैं बात, उनसे वो जब मुझसे बात करते हैं तो कहते हैं अच्छा कोई बच्चा हमारे घर में काम करने के लिए नहीं आप भिजवा देंगे, रखवा देंगे। तो मैं परेशान, मैं कहती हूँ ये एजुकेटेड लोग हैं, इनकी ये एजुकेशन, ये इनके शऊर का लेवल है। अच्छा फिर मैं पूछती हूँ कि आप बच्चा क्यों रखना चाहते हैं? रोटी कम खाता है, बात मान लेता है, काम तेज़ी से करता है, ज़िद नहीं करता, वो हमारी डांट तो हमारे प्रेशर में रहता है, बड़ा जो है ना वो हमारे उस तरह से नहीं। तो देखिए ये हम ग़ुलाम रखने की क्या हमारी एक हिस्ट्री है, हम ग़ुलामों को रखना चाहते हैं, हम ग़ुलाम बना के रखना चाहते हैं, और फिर ऐसी बॉन्डेड लेबर जहाँ पर 10,000 देकर या 1,000 देकर एक ज़ीरो लगा ले, दो ज़ीरो लगा ले, ना वो सारी ज़िंदगी वो 1,00,000 रुपया पे करे, वापस कर सके, ना वो वहाँ से अपनी जान छुड़ा सके, किसी ना वो पढ़ सकते हैं कि उस पर लिखा ना क्या वो पढ़ है। सकते हैं। और मैंने अपने उस वक्त, जिस वक्त ये सारी चीज़ें मैं देख रही थी, तो मैंने एक कुरान पाक की एक सूरह बलद है जिसमें, जिसका तर्जमा पढ़ा मैंने, तो मुझे यूँ लगा जिसमें अल्लाह ने नबी को उसकी 5 नेमतों का हवाला देकर, वास्ता देकर कहा कि क्या तुम मट्टी में लतपत लोगों की गर्दने नहीं छुड़ाओगे? तो मुझे लगा कि मैं भट्टे पे जाके खड़ी हो गई हूँ कि मट्टी में, एग्रीकल्चर में ज़िम्मेदारों के पास ये भी यही लोग हैं जिनकी गर्दने मट्टी में लतपत हैं और इनको छुड़ाने वाला कोई नहीं है। तो फिर मुझे हिम्मत हुई और मुझे, मैंने कहा कि अगर हम कहते हैं, हम कहते हैं कि हम अल्लाह को मानते हैं मगर हम अल्लाह की नहीं मानते, मदीना ब्रेक्स है जी, मक्का ब्रिक्स है जी, और वहाँ पर इंसानों के साथ क्या सलूक किया जाता है, क्या हैवानी और ज़माने तहजीब से पहले का जो है वो, इस चार दीवारी के अंदर हमें कितना तहफ़ुज़ महसूस होता है, हम कितना लुत्फ़ानंदोज़ होते हैं अपने घरों से, अपनी चार दीवारियों से, हॉस्पिटल से हम फ़ायदे उठाते हैं। ज़रा सोचा है कभी किसी ने कि इन इमारतों में जो ईंट लगी हुई है वो ईंट हमारे मजदूरों के खून से बनी हुई ईंट, उस ईंट में हमारी बच्चियों की असमत दरी की दास्तानें हैं, उस ईंट में, और फिर उस इमारत में हमारे इन बच्चों की वहाँ तक है कोई इलाज मुआलजे की सहूलत, हमारे उन इन बच्चों को उन स्कूलों में कोई जगह है, इन बच्चों को इस तरह ठुकरा के, इस तरह निगलेक्ट करके, इस बुनियाद पर मजहबी लसानी, और इस बुनियाद पर कि जी इस तासब पर कि अच्छा ये ईसाई है तो वो बच्चा तो हमारे मुल्क में है ना, हमारा बच्चा है ना, उसने इसी मुल्क में बड़े होना है, फिर वो इसी मुल्क में अगर क्रिमिनल बनेगा, अगर वो टेररिस्ट बनेगा, हम कैसे दहशतगर्दी का खात्मा कर सकते हैं जब तक हमने अपने इन फूल जैसे बच्चों की हिफाजत नहीं की, हमने इनको तालीम नहीं दी। मेरे पास दो बहुत प्यारी बच्चियाँ, आयशा और बरखा, अभी हमें ज्वाइन करेंगी यहाँ पर, जो ईंटों के भट्टे पर काम करती थी,
اور آپا نے ان کو بچایا. پلیز ویلکم عائشہ اینڈ برکھا. برکھا, یہ بتاؤ کہ جب آپ کو بھٹے پہ لے جایا جاتا تھا اور آپ وہاں پہ اینٹیں بناتی تھی تو کیا کہہ کے آپ کو کہا جاتا تھا کہ بس یہ کام ہے, اس کو کرنا ہے, ادھر آؤ بیٹا یہ کرو. اور آپ کے والدین کہاں ہوتے تھے اس وقت؟ میری ماما پاپا وہاں بھی وہیں کام کرتے تھے. ابھی بھی وہ وہاں پہ کام کرتے ہیں؟ یس. مگر آپ نے برکھا کو وہاں سے نکال برکھا اسکول میں جاتی ہے. برکھا اسکول جاتی ہے. جب آپ وہاں پہ اینٹیں بناتی تھی اور سب گرمی تو بہت زیادہ ہوتی ہوگی, یس, یہ بتاؤ کہ کبھی آپ نے یہ کہا ان لوگوں سے جو آپ کے باس تھے یا جو آپ سے کام کراتے تھے کہ آپ تھک گئی ہو, آپ سے نہیں ہوتا؟ وہ کہتے پیسے لینے یا تو کرو. آپ دن میں کتنی اینٹیں بناتی تھی؟ ہم چار لوگ دن میں ہزار اینٹ ڈالتے تھے, وہ 700 روپیہ دیتے تھے. آپ کو سیدہ غلام فاطمہ آپا کیسے ملی؟ یہ وہاں پہ آئے تھے تو ہم میرے ماما پاپا نے ان سے بات کی تو پھر ان لوگوں نے کہا ہم آپ کی مدد کریں گے, پھر ان لوگوں نے مجھے اپنے اسکول میں انویسٹ کیا. آپ کس اسکول میں جاتی ہو ابھی؟ میڈم فاطمہ کے اسکول میں. اور کس کلاس میں ہو؟ ون میں. عائشہ آپ اسکول جاتی ہو, کون سی کلاس پہ ہو؟ ٹو کلاس میں. یہ آپ سے سینئر ہیں؟ ارے واہ, بڑے ہو کے کیا بنو گی برکھا؟ میں بڑی ہوں کہ میری خواہش ہے میں ڈاکٹر بنوں. واو, گڈ گرل. اور عائشہ آپ بڑے ہو کے کیا بنیں گی؟ ڈاکٹر. ڈاکٹر. برکھا اور عائشہ شو پہ آنے کا بہت بہت شکریہ, اینڈ وی وش یو آل دا بیسٹ. اسکول میں جائیے, پڑھیے اور ڈاکٹر بن کے دکھائیے. تھینک یو سو مچ. بات ہو رہی ہے چائلڈ لیبر کی. ہمارے پاس جو اگلے مہمان ہیں دو بچے, زرینہ جو کہ ڈومیسٹک سروینٹ تھیں, گھروں کے کام کرتی تھیں, آپا نے ان کو رہا کرایا, اور ان کے ساتھ آئیں گے حسیب جو ایک ورک شاپ پہ کام کرتے ہیں. پلیز ویلکم زرینہ اینڈ حسیب. زرینہ آپ کا تعلق کس شہر سے؟ لاہور سے. لاہور سے. اور آپ آپا سے فرسٹ ٹائم کہاں ملی؟ پہلی بار بھٹے پہ. بھٹے پہ؟ جی. آپ گھروں کے کام کرتی تھی؟ ہاں جی. آپ کتنے سال کی ہیں؟ میں 10 سال کی. 10 ایئرس کی. کتنے سالوں سے آپ گھر کا کام کر رہی ہیں؟ ہمیں ایک سال ہو گیا. جن کے گھر آپ کام کرتی تھی ان کا رویہ کیسا تھا آپ کے ساتھ؟ ماشاء اللہ بہت اچھا تھا, اچھے طریقے سے رہتی تھی. اور جی آنٹی مجھے قرآن پاک بھی پڑھا رہی ہیں, بہت اچھی ہیں ماشاء اللہ وہ بھی. تو لیکن آپ کا دل نہیں کرتا تھا گھر پہ کام کرنے کا؟ نہیں کرتا تھا. اسکول جانے کا دل چاہتا تھا؟ اب آپ اسکول جاتی ہو؟ نہیں, پہلے جایا کرتی تھی. ابھی کیوں نہیں جاتی؟ ابھی کام کرتی ہوں. کتنا عرصہ آپ کو گھر کا کام کرنا پڑے گا؟ پتا نہیں. کوئی ایسا طریقہ ہے کہ ہم اس کو اس گھر سے نکال دیں اور اس کو کام نہ کرنا پڑے؟ اس کا اپنا گھر ہے, جیسے وہاں پر کوئی فیملی جو ہے وہ ان کی تعلیم بھی کر رہی ہے, ایجوکیشن بھی کر رہی ہے. وہی جیسے میں نے کہا کہ اڈاپٹ دا چائلڈ. یہ فیملی بیسیکلی بھٹے پہ تھی. اس سے 2 سال بڑی ایک بہن ان کے سامنے اغوا ہوئی. ان کو بھٹے سے بڑی مشکل, وہ بہت ظالم بھٹا مالک آج بھی ان کے پیچھے ہے, اور ان کو واپس لانے کے لیے وہ ہر ممکن کوشش کرتا ہے. اس کی بہن کی بازیابی کے لیے سپریم کورٹ پاکستان نے بھی نوٹس لیا, لیکن 2 سال کا عرصہ ہو گیا. ہم نے انتھک کوشش کی عدالتوں میں, تھانوں میں, ہر لیول پہ, لیکن وہ جو ہیں وہ بہت ہی ان کے لمبے ہاتھ ہیں اور طاقتور لوگ ہیں. اور میں تو کہتی ہوں کہ 99% جو بھٹا مالکان ہیں وہ تو ہماری پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, اور ان سے واپس لینا. اور یہ ساری فیملی جو تھی یہ 2 سال بی ایل ایل ایف نے ان کو اپنے پاس رکھا ہے, اپنے تحفظ میں رکھا ہے. اب یہ ایسے وہاں پر بالکل سیف ہیں. وہ جیسا کہ یہ بتا رہی ہے کہ وہ مجھے پڑھاتے بھی ہیں, اور انہوں نے اس بچی کو اڈاپٹ کیا ہوگا. زرینہ آپ بڑے ہو کے کیا بننا چاہتی ہو؟ میرا شوق ہے کہ میں ڈاکٹر بنوں. ڈاکٹر بنو. اور ڈاکٹر بن کے کیا کرو گی؟ لوگوں کی جانیں بچانا. انشاءاللہ ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جی حسیب کیسے ہیں؟ ورک شاپ پہ کام کرتے تھے, اتنے چھوٹے سے ہو. کتنی عمر ہے آپ کی؟ 11 سال. 11 سال. ورک شاپ پہ کتنا عرصہ کام کیا؟ ہو گیا 2-3 سال. اور انہوں نے آپ کو جب کام سکھایا تو ڈانٹتے تھے, مارتے تھے؟ تو آپ ان کو کہتے نہیں تھے انکل مارے مت, درد ہوتا ہے؟ ورک شاپ پہ کام کرنا اچھا لگتا تھا یا مجبوری تھی؟ مجبوری تھی. بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے ہو حسیب؟
फौजी फौजी क्या बात है अभी आप स्कूल जाते हो किस क्लास में हो टू में जबरदस्त क्या बात है कोई ऐसी बात कहना चाहोगे उन जालिम लोगों से जो काम सिखाते हुए एक तो बच्चों से काम लेते हैं ऊपर से डांटते भी हैं और मारते भी हैं अगर वो शख्स आपको इस वक्त देख रहा है या कोई ऐसे लोग जो बच्चों पे जुल्म करते हैं उनको आप क्या कहना चाहोगे हसीब मैं उनको कहना चाहता हूँ ना आगे ना मारो इनको और ये भी तो कहो कि काम कराना गलत है बच्चों से ये तो बहुत बड़ा जुर्म है आपको पता है इसकी सजा होती है अगर आप बच्चे से काम कराएं कह दो आप जो बच्चों से काम कराते हैं ये जुल्म है अली शेर भी हमारे साथ मौजूद है और मैं चाहती हूँ कि अली शेर यहाँ मेरे पास आए ताकि हम अली शेर से बात करें अली शेर जी अली शेर हमारे साथ मौजूद है अस्सलाम वालेकुम अली शेर वालेकुम अस्सलाम कैसे हो ठीक आपने मुझे क्या बोला आप भी थैंक यू सो मच अली शेर वर्कशॉप पे काम करते थे यस डांट पड़ती थी यस मार भी पड़ती थी यस आपने उनको नहीं कहा नो कि नहीं मारो आप उनको रोकते नहीं थे उस्ताद थे हम तो उस्ताद की इज्जत करते हैं यस मगर ये कैसे उस्ताद हैं जो बच्चों को मारते हुए ये नहीं सोचते कि बच्चा आपकी इज्जत करता है क्योंकि आप उस्ताद हैं आप शायद भूल गए थे कि ये छोटा सा बच्चा है ऐसे ही है ना यस आप कितनी उम्र के हो कितने साल ग्यारह साल आप बड़े हो के क्या बनोगे ऋषि डॉक्टर बनोगे और जान बचाओगे यस ये जितने जालिम लोग हैं जो बच्चों से काम लेते हैं उनको क्या कहना चाहोगे वो सामने क्या बोलोगे कि बच्चों से जुल्म ना करो कि बच्चों को काम ना करवाओ यस बच्चों को क्या करना चाहिए अगर उनको काम नहीं करना चाहिए तो स्कूल बनना चाहिए और बड़ा इंसान बनना चाहिए यस अच्छा इंसान बनना चाहिए और जुल्म को खत्म करना चाहिए यस अभी इतने सारे बच्चे ऐसे हैं जो आप इतना अच्छा यस बोलते हो आपको उन अंकल को नो बोलना चाहिए था जब वो आप पे हाथ उठाते थे आइंदा अगर कोई जुल्म करेगा तो आप क्या बोलोगे नो यस यस नहीं बोलोगे अली एक काम करो जो बच्चे अभी वर्कशॉप पे काम करते हैं ना आपके कुछ दोस्त हैं वहां पर उनको क्या कहोगे अगर वो आपको इस वक्त शो पे देखें टीवी पे देखें तो आप उनको क्या कहोगे आपका काम ना किया करो स्कूल फड़ा करो और जब तालीम हासिल करो और तालीम हासिल करने से फिर क्या होता है बंदा बड़ा होता है फिर पता लगता है कि जो से काम करते हैं ना वर्कशॉप पर उनसे जान बचाए उन दूसरों को वर्कशॉप पे काम करना इस उम्र में बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है ये तो बहुत बड़ा जुल्म है yes. जब आप पढ़ते हैं तो अंदाजा होता है ना यस थैंक यू सो मच अली थैंक यू बहुत सारी तालियां हमारे हीरो के लिए थैंक यू आप बात करके इतनी खुशी हुई इन बच्चों से और मुझे ये रियलाइज हुआ कि जब सही लोगों से वास्ता पड़े तो इन बच्चों में जो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है वो कितना ज़्यादा है कम से कम आज इनको ये पता है कि ज्यादती में और अच्छाई में फ़र्क क्या है ये तमाम काम करने का बहुत बहुत शुक्रिया क्या कहना चाहेंगी उन लोगों को जो अभी भी बच्चों पर जुल्म कर रहे हैं और रुक नहीं रहे उनको क्या कहना चाहिए उनको मेरा यही मैसेज है कि जुल्म ना करें बच्चे आपके घर में भी हैं और ये बच्चे भी वैसे ही बच्चे हैं इनको भी वही इज्जत दो वही अहमियत दो वही जगह दो जो आप अपने बच्चों को देते हो तो फिर आपके बच्चे भी आपके बच्चे बनेंगे वरना फिर वो बच्चे भी आपके ताबेदार नहीं रहेंगे बहुत खूब वी ऑल आर प्राउड ऑफ यू थैंक यू सो मच थैंक यू मी टू वक्त हुआ है जी एक ब्रेक का हमारे साथ रहिएगा वेलकम बैक आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं नहीं हम चाइल्ड लेबर की बात हो रही है और उन छोटे छोटे बच्चों की बात हो रही है जो अपने घरों के बड़े हैं कुछ बच्चे ऐसे भी हैं और इतने मजबूत हैं कि ना सिर्फ वो घरों के काम करते हैं घर से बाहर निकलकर रोजी रोटी करते हैं वो स्कूल भी जाते हैं उनको ये पता है कि तालीम हासिल करना बहुत ज़रूरी है मगर क्या करें गुर्बत परेशानी मजबूरी वो सब भी देखना होता है और बाहर निकलते हैं और घरों का काम भी करते हैं लोगों के घरों का काम भी करते हैं चीज़ें भी बेचते हैं और पैसे जमा करते हैं उन तमाम मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश करते हैं जो बहुत छोटी उम्र में ही उनको घरों में देखना पड़ता है
اسلام آباد کے نواحی گاؤں نورپور شاہاں میں واقع حضرت بری امام کے مزار پر دو بچیاں مکھانے بیچتی نظر آتی ہیں۔ ہم لوگ 10 روپے گھر سے لے کر جاتے، اس کو ادھر سے ایک پیکٹ خرید لیتے، پورا دن پھرتے، اگر کسی نے وہ ایک پیکٹ لے لی اور 20 روپے دے دیے، اس سے 10 روپے اپنے پاس رکھ لیتے، 10 روپے کا پھر دوبارہ پھر پیکٹ لیتے، پورا دن پر بس یہی کام ہمارا ہوتا ہے، لینا اور دینا۔ حلیمہ اور حاجرہ کے ساتھ ایک اور بچی وجیہہ بھی مکھانے بیچنے کا کام کرتی ہے۔ میں مکھانے بیچنے اسی لیے جاتی ہوں کیونکہ ابو بیمار ہے، نہ کوئی اس طرح بڑا بھائی ہے کہ وہ ہمارے لیے کمائے، پولیس آ کر ہمیں مارتے بھی ہے، بس کوئی بھی عزت بھی کرتا ہے، اگر لوگ ہمیں برا بھلا کہتے تو ہم کیا کریں، ہماری تو مجبوری ہے۔ یہیں ایک بچہ امیر علی گاڑیاں دھو کر روزگار کماتا نظر آتا ہے۔ ان محنت کش بچوں کے والدین حیات ہیں، لیکن غربت سب سے بڑی مجبوری ہوتی ہے۔ میرا نام امیر علی ہے، میں صبح اسکول جاتا ہوں 7 بجے، اور ادھر سے واپس آتا ہوں، کپڑے چینج کر کے کام کرنے چلا جاتا ہوں، گاڑیاں دھونے۔ حلیمہ، حاجرہ، وجی اور امیر علی، یہ چاروں بچے ملک میں موجود ان لاکھوں بچوں کی طرف توجہ دلاتے ہیں جو صبح سویرے بستہ اٹھا کر سکول نہیں جاتے، بلکہ صبح سے شام تک محنت مزدوری کر کے اپنے اہل خانہ کی روٹی کا بندوبست کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ سورج ڈھلنے کے بعد تھک ہار کر یہ بچے جب سونے لیٹتے ہیں، آسمان پر چمکتے ستارے دیکھ کر یقیناً سوچتے ہوں گے کہ ہماری قسمت کا ستارہ کہاں گم ہو گیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں حلیمہ اور حاجرہ جو دو بہنیں ہیں، اور ان کے ساتھ موجود ہیں وجیہہ۔ سب سے پہلے ہم ان دو بہنوں سے بات کریں گے۔ حلیمہ اور حاجرہ، یہ بتائیے کہ آپ اسکول جاتی ہیں؟ جی، مشعل ماڈل اسکول میں پڑھتی ہیں؟ جی۔ کس کس کلاس میں ہیں آپ دونوں؟ میں 8th کلاس میں پڑھتی ہوں اور یہ 6th میں۔ 6th میں پڑھتی ہیں۔ جب آپ اسکول جاتی ہیں تو آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ باقی کام بھی کریں؟ جی، ہمارا دل تو نہیں کرتا، لیکن مجبوری سے جانا پڑتا تھا۔ میں جاتی تھی پہلے، اور پھر میں نے چھوڑ دیا کیونکہ بہنوں کی شادی ہو گئی تھی، بھائی بھی اب نہیں ہے، اور میں گھر میں اکیلی امی ہوا کرتی تھی، تو اب میں گھر میں کام کاج کرتی ہوں اور یہ چھوٹی بہن جاتی ہے۔ حالانکہ ہمارے گھر میں جو بھائی تو ہے نہیں، وہ جو دو ہے وہ ہم سے الگ ہے، ان کی شادی ہو گئی، تو ہمارے پورے گھر کو سنبھالنا اور پورے گھر کا خرچہ لانا اب اس کے سر پہ پڑ گیا۔ حاجرہ، آپ کیا کرتی ہو؟ بری امام میں مکھانے بیچتی ہوں۔ بری امام میں مکھانے بیچتی ہو؟ جی۔ میں دن کا کتنا کما لیتی ہو؟ دن کا بس میم جب کام ہوتے تو اس دن پر 100-150، اور جب نہ ہو تو بس اس کا بھی پھر یہ 50۔ مشکل ہوتی ہے چیزیں بیچنا باہر، گھر سے باہر نکل کر؟ کن کن کیا کیا پریشانیاں ہوتی ہیں؟ ایک تو میم یہ ہے کہ ادھر جب جاتے تو زیادہ تر لوگ ہوتے جو لینا، تو لینے کے بجائے وہ جو ہے تو ہماری بےزتی کر لیتے۔ کیا کہتے؟ وہ کہتے، کبھی کبھار گالیاں دے دیتے، کبھی کبھار بہت غصے سے جب ڈانٹتے تو ہمیں پھر محسوس ہوتے کہ دوسروں کی جیب سے پیسے نکالنا کتنا مشکل کام ہے۔ آپ کا دن کیسے شروع ہوتا ہے؟ آپ صبح اٹھ کر پہلے کیا کرتی ہو؟ پہلے اسکول جاتی ہو یا بری امام مکھانے بیچنے؟ پہلے اسکول جاتی ہوں، اس کے بعد جب آتی ہوں نماز پڑھ کے، بس اس کے بعد بری امام میں جاتی ہوں، پھر اس کے بعد تقریباً 6-7 بجے واپس آتی ہوں۔ اور پہلے آپ دونوں مل کر جایا کرتی تھی؟ جی، پہلے ہم دونوں مل کے جایا کرتی تھی، ابو بھی جاتے تھے اس وقت، لیکن اب ابو بھی کمزور ہو گئے، ان کو جوڑے کی بیماری بھی اور شوگر بھی ہے، تو اب وہ گھر میں رہتے اور سارا خرچہ اس کے سر پہ پڑے، اور ایک بڑا بھائی ہے تو وہی سنبھالتے ہیں ہمارے پورے گھر کو۔ آپ کے ابو کیا کام کرتے تھے؟ میرے ابو بھی وہی پہ شاپنگ بیگ بیچتے تھے، اب جب سے وہ بیمار ہوئے تو انہوں نے کام چھوڑ دیا، اور سارے گھر کو یہی سنبھالتی ہے۔ ہمیں مشکلات بھی بہت زیادہ ہوتے تھے، کبھی کبھار وہ پولیس والے آ کے پکڑ کے ڈالے میں لے کے جاتے تھے، جو پیسے کمائے ہوتے تھے وہ سارے لے لیتے تھے، ہمیں سارا باتھ روم جو ان کے گندے ہوتے تھے وہ کام کرواتے تھے، جو برتن کے گندے ہوتے تھے وہ سارے، اور پولیس کی وردی دھلوایا کرتے تھے۔ حالانکہ ہم صرف اتوار کے دن ہمارا کام اچھا ہوتا تھا، کیونکہ اتوار کے دن اسکول سے چھٹی ہوتی تھی، اور اتوار کے دن ان کا آنا ہوتا تھا، اور جو پیسے ہم نے کمائے ہوتے تھے وہ بھی لے لیتے تھے، اور ہمارا سارا دن بھی ضائع ہو جاتا تھا۔ پولیس آ کے آپ کو لے جاتی تھی؟ جی، پولیس آ کے لے جاتی تھی، اور ہمیں ڈنڈوں سے مارتی تھی، ہمیں دھمکاتی تھی، رات کو پھر 10-11 بجے چھوڑ دیتے تھے، پھر ہم کہتے تھے ہمیں گاڑی میں واپس لے کے جاؤ، ہمیں راستہ معلوم نہیں ہے، تو کہتے تھے کہ ہم کیوں لے کے جائے، اگر گھر جانے آزاد ہونے تو اسی طرح خود جانے تو چلے جاؤ،
ورنہ نہیں تو ہم دوبارہ سے تم لوگوں کو بند کر دیں گے. پھر آپ گھر کیسے جاتے تھے؟ پھر ہم گھر کا کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈ لیتے تھے, سڑکوں سے ان کے ساتھ مل کر چلے جاتے. اور ان سب بچوں کے ساتھ یہی سلوک ہوتا ہے کہ ان سے پیسے لے لیے جاتے اور ان سے صفائیاں کرواتے ہیں؟ پہلے تو ہوتا تھا, ابھی فی الحال تقریباً ہو گئے 2 مہینے کہ اس سے پہلے بھی ہمیں لے کر گئے تھے, مگر اس بار جو تو یہ نہیں کروایا تھا. بجی ہاں, آپ بھی کام کرتی ہو؟ جی میں بھی ان کی طرح مکھانے بیچتی ہوں. آپ مکھانے بیچتی ہو, ایسی کیا پرابلم ہے گھر کے اندر جو آپ کو یہ کام کرنا پڑتا ہے؟ بس ابو دل کا بیمار ہے اور نہ کوئی ایسا بڑا بھائی کہ وہ ہمارے لیے کمائے اور گھر بھی کرایا کہیں, تو ابو کا مطلب دل کا مسئلہ ہے تو وہ اسے آپریشن کا 3 لاکھ مانگ رہے. تو اگر انسان کا اپنا گھر ہوتا ہے تو گھر بیچ کر دلی میں سب کچھ آ جائے گا, پر ایک انسان بیمار ہو گھر کچھ بھی نہیں تو انسان کیا کھائے. جی آپ کتنے بہن بھائی ہو؟ ہم 6 بہن بھائی ہیں. 6 بہن بھائی ہو, آپ سب سے بڑی ہو؟ نہیں میرے سے بڑی بہن ہے. آپ کی بڑی بہن کیا کرتی ہے؟ وہ نہیں جاتی, وہ تو بس گھر میں ہوتی ہے. اور آپ کے چھوٹے بہن بھائی بھی اسکول جاتے ہیں؟ ہاں جاتے ہیں. وہ کام کرتے ہیں؟ بس اس کو نہیں کرواتے, بس میرا جتنا بھائی ہے وہ میرے ساتھ جاتے گاڑیاں دھوتے. اپنے ابا کے لیے آپ پیسے جمع کر رہی ہو کیونکہ ان کی سرجری ہونی ہے ہارٹ کی؟ جی. ابھی تک کتنے پیسے جمع کر لیے؟ بس کیا جمع کریں گے, جب بھی اس کی دوائی ختم ہوتی تھوڑی سی لے کر 1000-2000 کی ہوتی ہے, تو اس میں انسان کیا جمع کرے گا. بجی آپ بڑے ہو کے کیا بنو گی؟ پہلے میں اسکول پڑھتی تھی, پھر میں مدارس گئی, کیونکہ اگر اسکول پڑھنے سے تو مدارس بہت اچھی ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ کی سب بتائی ہوئی راستے, اگر یہ دنیا اچھی تو اس دنیا سے تو وہ دنیا 100% اچھی ہے. اس دنیا میں اتنا کوئی اتنا وہ تکلیف نہیں, اگر اس دنیا میں تھوڑے سے گزارے تو کوئی بات نہیں ہے. تو اس لیے تو پھر میں نے بولا کہ آج اگر میرے ابو کے پاس پیسے نہیں ہے تو کوئی کرے نا اس کے لیے علاج, تو پھر میں نے کہا انشاءاللہ میں ڈاکٹر بنوں گی, ہر غریب کا علاج کراؤں گی انشاءاللہ. اتنے سارے بچے, اتنے سارے بچیاں آپ کو دیکھ رہے ہوں گے جو مشکل میں ہوں گے, پریشانی میں ہوں گے, آپ ان کو کچھ کہنا چاہو گی کہ ہمت نہیں ہارنی چاہیے؟ آپ اسکول بھی جاتے ہو, کام بھی کر رہے ہو. اگر ہم غریب ہیں, ہمارے پاس دولت نہیں ہے, پر ہمت تو ہے ہمارے پاس. کوئی بات شیئر کرنا چاہو گی؟ اگر جو لوگ ہم لوگوں پر اس طرح تکلیف, ہم لوگ اتنا تکلیف برداشت کرتے, وہ ہمارے اوپر اتنا ظلم کرتے, اگر آج اس کے بچے اس طرح ہوتے تو اس پر کیا گزرتے؟ کیونکہ اس پر گزرا نہیں ہے, اسی لیے اس کو کوئی احساس نہیں ہوتا. جی آپ, ہم بہت ظالم لوگ ہیں نا, اس معاشرے کے لوگ ظالم ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ہم اتنا ظلم کیوں کرتے ہیں؟ ہم کسی کے بچے کو اپنا بچہ کیوں نہیں سمجھتے؟ بس ہم لوگ بڑے لوگ کیسے کہتے, دنیا میں رہا کرو پر دنیا تمہارے اندر نہ رہے. جب کشتی پانی میں ہوتی ہے تو تیرتی ہے, جب پانی اس کے اندر آ جاتی ہے تو وہ ڈوب جاتے. تو اس طرح یہ دنیا کے لوگ دنیا میں ڈوب گئے. وجیہ آپ کیا کرنا چاہو گی جب اللہ تعالیٰ آپ کو اس قابل کر دے کہ آپ لوگوں میں بانٹنا شروع کر دو؟ آپ بڑی ہو کے کیا کرو گی؟ بس میرے تو یہ خواہش ہے, اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت دولت دی ہے تو صرف یہ دولت ہماری نہیں, ان میں غریبوں کا بھی حصہ ہے, کیونکہ وہ بھی ہمارے بہن بھائی ہیں. جی ہاں, آپ کے ابو کیا کرتے تھے؟ وہ پہلے ایس ایچ او تھے. ایس ایچ او تھے؟ ہاں. اب پھر کیا ہوا؟ تو بس انسان تو دوسروں کے دولت دیکھ کر بس دل میں لالچ آ جاتے, یہ نہیں میرے چاچو نے ہمارے ساتھ یہ سب کیا. اب آپ کے ابو کیا کرتے ہیں؟ وہ اب دل کا بیمار ہے, ابھی ادھر سیکورٹی میں آتے, یہ ورلڈ بینک میں بیچارہ کبھی بھی آ جاتے کبھی آ بھی نہیں جاتے, اس بیماری میں وہ بھی ہمارے لیے پھر بھی کماتے ہیں. 10-11 ہزار میں کیا ہو جائے گا, 7 ہزار گھر کی کرائی ہے, اور اس طرح وہ بیمار ہوتے تو اس کے لیے دوائی لیتے. اللہ آپ سب کو اور ہمت دے. اور ہم نے پڑھنا ہے, اس بات کا تو پتہ ہے نا کہ کام کرنا تو مجبوری ہے لیکن پڑھنا سب سے زیادہ ضروری ہے, تاکہ آگے جا کر تعلیم کے ذریعے آپ بہتر کام کر سکو.
محنت ہر طرح کی بہت اچھی ہوتی ہے, لیکن تعلیم کے ساتھ آپ اچھے عہدوں پہ بھی فائز ہو سکتے ہو, اچھی جگہوں پہ جابس بھی کر سکتے ہو. ہماری بہت ساری دعائیں آپ تینوں کے ساتھ ہیں. آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. آپ نے بات سنی حلیمہ کی, حاضرہ کی اور وجیہ کی. ان کا کہنا یہ کہ جب اللہ آپ کو بہت کچھ دے دے تو وہ صرف آپ کے لیے نہیں ہوتا, وہ شاید بانٹنے کے لیے دیتا ہے. ہم جمع کرتے کرتے یہ بھول جاتے ہیں کہ ایسے بہت سے بچے, ایسی بہت سی فیملیز ہمارے آس پاس موجود ہیں جن کے لیے اگر ہم تھوڑی سی مدد کر دیں تو شاید وہ بچے صرف اسکول میں جائیں اور وہ ہمیں سڑکوں پر نظر نہ آئیں. ہمیں اپنی ذمہ داری کے بارے میں سوچنا ہوگا. میں نہیں ہم کا مقصد یہ ہے کہ ہم آپ کو یہ ریئلائز کرائیں یا خود کو یہ یاد کرائیں کہ ان بچوں کی ذمہ داری ہم سب کی ذمہ داری ہے, یہ صرف اپنے والدین کی ذمہ داری نہیں ہے. وجیہ نے جو کہانی سنائی وہ بھی روئی, ہم سب بھی روئے, لیکن کب تک وہ پیسے جمع کرتی رہے گی اپنے والد کا علاج کرانے کے لیے؟ کوئی تو ایسا آئے جو ان کی مدد کرے. ایسی اور بہت سی کہانیاں ہم لے کر آئیں گے آپ کے سامنے. وقت ہوا ایک بریک کا, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام میں نہیں ہم. ہمارا آج کا ٹاپک ہے بانڈڈ لیبر اور چائلڈ لیبر. ان بچوں کے ساتھ کام کیوں لیا جاتا ہے جانتے ہوئے کہ یہ کام غلط ہے, اٹس اے کرائم, پھر بھی ہمیں نظر آتے ہیں سڑکوں کے اوپر یہ بچے گھروں میں کام کرتے ہوئے, ورک شاپس میں, ٹی اسٹالس میں. ایسی بہت سی آرگنائزیشنس ہیں پاکستان میں جو ان بچوں کے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے کام کر رہی ہیں. اسپارک ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو پچھلے 25 سال سے ان بچوں کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اسپارک کے کچھ گیسٹ ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہیں. سب سے پہلے میرے مہمان ہیں سجاد چیمہ صاحب. السلام علیکم, ویلکم ٹو دی شو. تھینک یو. مجھے یہ بتائیے کہ ہم بات کر رہے ہیں چائلڈ لیبر کے بارے میں, آسان فہم الفاظ میں بتائیے چائلڈ لیبر اصل میں ہے کیا؟ جی میرے پاس بہت اچھا ہے کہ اگر ہم تھوڑا سا اس چیز کو سمجھیں کہ بیسیکلی چائلڈ لیبر اور چائلڈ ورک میں تھوڑا ڈفرینس ہے, کیونکہ جنرلی پبلک میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید جو ادارے چائلڈ لیبر پہ کام کرتے ہیں وہ شاید اس چیز کو پروموٹ کرتے ہیں کہ بچے کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں, کوئی کام نہ کریں. جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ بہت سارے بچے ایسے ہیں جو مختلف کام کرتے ہیں, تھوڑی انکم جنریٹ کرتے ہیں, اور سم ٹائمس بچوں کو اپنی انکم کی ضرورت ہوتی ہے اپنی پڑھائی کے لیے یا اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کے لیے. اور جیسے ایک آڈینس سے بڑی اچھی ایک خاتون نے مثال دی کہ کوئی صاحب پہلے بچپن میں صبح اسکول جانے سے پہلے کوئی کام کرتے تھے, پھر ان کی بڑی سکسیس اسٹوری ہے. تو بنیادی طور پر ہم چائلڈ لیبر اس کام کو کہتے ہیں جس کام کی وجہ سے اس بچے کی تعلیم ضائع ہونے کا خدشہ ہو اور اس کی صحت کو کوئی خطرہ لاحق ہو یا اس کی جان جا سکتی ہو, اس کو ہم چائلڈ لیبر کہتے ہیں. لیکن اگر کوئی بچہ کسی ایسے کام میں انوالو ہو جس میں وہ ساتھ ایجوکیشن بھی لے رہا ہے اور وہ کسی ایسے ہیزرڈیس آکوپیشن میں نہیں ہے, تو اس کو چائلڈ ورک کہا جاتا ہے. اور چائلڈ ورک کے ہم خلاف نہیں, ہم کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے بچے کو اس طرح کا لائٹ ورک کر لینا چاہیے, لیکن جیسے میں نے بتایا کہ چائلڈ لیبر کو ہم پروموٹ نہیں کرتے بلکہ ہم ڈسکریج کرتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے بچے, جیسے یہاں پہ ذکر ہوا کہ اگر بچے کو بھیک مانگتے ہیں چیزیں, تو ہمیں لگتا ہے کہ ان کو اگر آپ پیسے دیتے ہیں تو پھر آپ پروموٹ کرتے ہیں چائلڈ لیبر. جی سجاد صاحب, یہ بتائیے گا کہ کوئی خاص ایج گروپ ہوتا ہے اس عمر تک بچے کو کوئی کام بھی نہیں کرنا چاہیے, چائلڈ ورک بھی نہیں کرنا چاہیے, کوئی خاص تعین ہے عمر کا؟ بیسکلی چائلڈ ورک تو ایسا کہ جیسے ڈومیسٹک ورک بچے گھر میں ہوتے ہیں تو چھوٹا موٹا ہیلپ, لیکن جنرلی جب آپ نے ابھی ذکر کیا آئین کا تو آرٹیکل 11 کو آپ نے تھوڑا بتایا, لیکن اس کے حوالے سے جب آپ دیکھتے ہیں کہ رائٹ ریکگنائز کب ہوگا, جب لیجسلیشن ہوگی. جی تو پاکستان میں جو پہلا قانون بنا دیٹ واز امپلائمنٹ آف چلڈرن ایکٹ 1991, وہ کہہ لیں کہ بچوں کے حوالے سے, لیبر کے حوالے سے ایک ایکسکلوسیو لاء تھا. اب اس کے بعد لیکن وہ لاء یہ ہے کہ وہ بالکل چائلڈ لیبر کو پروہبٹ نہیں کرتا, وہ صرف بتاتا ہے کہ چائلڈ لیبر کو ریگولیٹ کیسے کیا جائے گا. اس میں مختلف چیزیں جیسے بچے کو سے مسلسل 3 گھنٹے سے زیادہ آپ کام نہیں لے سکتے, جہاں بچہ کام کرے گا وہاں پہ سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے میئرز لیے جائیں گے, ڈارک آرز میں کام نہیں کرے گا. پچھلے 25 سالوں سے اسپارک کام کر رہی ہے بچوں کے رائٹس کے لیے, کچھ اندازہ ہوگا کہ اب تک کتنے بچوں کو آپ بچا چکے ہیں اور کتنے بچوں کو آپ مین اسٹریم میں لے جا چکے ہیں؟ اچھا اس کے لیے ایگزیکٹ فگر اس طرح سے نہیں ہے, جو کہ ظاہر ہے تھاؤزنڈز میں ہے, مختلف پروجیکٹس میں اتنے عرصے میں مختلف چیزیں چلتی نہیں اور ہر پروجیکٹ کے مختلف نمبر بینیفیشریز کا, لیکن ہمارا جو پروجیکٹ میں اس وقت بھی جو بچے آج بھی آئے ہیں, اور ہمارا ایک ڈراپ ان سینٹر پنڈی میں ہے, ویسے پشاور میں بھی ہے, ملتان میں بھی ہے ادر وائز, لیکن یہ پنڈی سے بچے ہیں. وہاں پہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ایسے بچوں کو لے کے آتے ہیں, انوائٹ کرتے ہیں وہاں پہ جو چائلڈ لیبر میں انوالو ہیں, وہاں پہ ہم ان کو ایک انیشیل اسکل, تھوڑی ایجوکیشن دیتے ہیں تاکہ ان کو پھر مین اسٹریم کروایا جا سکے اور وہ گورنمنٹ اسکول میں پڑھنے لگیں.
क्योंकि ज़्यादातर बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनकी एजेस ऐसी हो गई होती हैं कि स्कूल में अदरवाइज एडमिशन के लिए मुश्किल होता है या उन बच्चों को मैच करना मुश्किल होता है जो ऑलरेडी स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि इनकी कोचिंग करें कि ये बच्चों उन बच्चों के साथ मैच कर जाएं जाकर और फिर ये मेन स्ट्रीम में उनके साथ चले जाएं। बहुत खूब। मोमिश साहब, आपको क्या लगता है कि बॉन्डेड लेबर या चाइल्ड लेबर को ख़त्म करने में कोई बैरियर ऐसा है जो रोकता हो, और कुछ ऐसे अनासर हैं जो चाहते हैं कि ये सिलसिला चलता रहे? सबसे बड़ा बैरियर क्या है? पहले अपा फातिमा ने शायद बात एक की थी कि जितने भी भट्टा लेबर जो है या मालकान हैं जी, वो मोस्टली जो है वो हाई सोसाइटी के, ठीक है। सिंपल सी बात है कि कोई भी लेबर में जो लेजिस्लेशन है, कानून बनाना है, वो किसने बनाना है? हमारा काम नहीं है, आपका मेरा काम नहीं है, ठीक है। हम आपके थ्रू ये डिमांड ज़रूर कर सकते हैं कि लेजिस्लेशन में ऐसे कानून बने, ठीक है, जो सिर्फ कानून के ना हो, कानून अभी भी हैं बट इम्प्लीमेंट नहीं है। ऐसे कानून बने कि ये बच्चे जो हैं ये गवर्नमेंट या स्टेट ऑफ पाकिस्तान इनको ओन करे, जिम्मेदारी ले उन बच्चों की, कि फिक्स एक एज कर दी जाए 15 साल या 18 साल या 14 साल, ठीक है, कि इससे नीचे बच्चा चाहे लेबर में इन्वॉल्व नहीं होगा, गवर्नमेंट उसको सपोर्ट करेगी अगर उसको कोई प्रॉब्लम है तो। जो लोग अथॉरिटी में हैं, अगर आप ये बात सुन रहे हैं, मेरा इनका हम सब का मकसद सिर्फ आपको उस पिक्चर को पेश करना है आपके सामने, पाकिस्तान की वो एक हंकी डोरी पिक्चर से बाहर निकलकर सच्ची पिक्चर देखिए। छोटे छोटे बहुत से बच्चे सड़कों पे काम कर रहे हैं, घरों में काम कर रहे हैं, ऐसे बहुत से चाइल्ड लेबर के अलमबरदार, ह्यूमन राइट्स के अलमबरदारों के घरों में मैंने खुद छोटे बच्चों को काम करते देखा है। इसको कहते हैं चिराग तले अंधेरा। सोचिए, मुनाफ़त से बाहर निकलिए, कोशिश कीजिए इन बच्चों का मुस्तकबिल महफूज करने की। ज़िंदगी का पता नहीं लगता, इट्स वेरी अनप्रडिक्टेबल। आज इन बच्चों की जगह हमारे बच्चे भी हो सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आलिया, जिनका ताल्लुक है चिल्ड्रन राइट्स मूवमेंट से। जी आलिया, बहुत सारी कहानियाँ हमने सुनी, ये 8-8 साल के बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, आप इन बच्चों के लिए काम कर रही हैं, हम कैसे बचा सकते हैं सब मिलकर इन बच्चों को? सबसे पहली बात तो ये कि देखिए, चाइल्ड लेबर एक ऐसा टॉपिक है, बॉन्डेड लेबर ऐसा टॉपिक है जिस पे पाकिस्तान में हमारा बहुत ज़्यादा कंसर्न है और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर हमारी बदनामी है बहुत सारी जगहों पर। एक छोटी सी एग्जांपल मैं अगर दूँ तो, जो सॉकर की फुटबॉल्स बनती थी, 75% ऑफ द फुटबॉल्स जो थी वो हमारे पाकिस्तान से बन के जा रही होती थी। फिर देयर वॉज अ टाइम कि ये चीज़ मशहूर हुई, पाकिस्तान को पॉपुलैरिटी मिली, लेकिन साथ में ये भी आया कि उसमें बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे इन्वॉल्व हैं जो उसको बनाने में है। अब देर आर टेक्निकल वेज ऑफ डीलिंग दैट, उसको टेक्निकली डील करने का तरीका ये है कि आप चाइल्ड लेबर को चाइल्ड वर्क में कन्वर्ट करें। चाइल्ड वर्क में आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं कि बच्चों को एक महफूज इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें जहाँ पर वो बच्चे पढ़ भी सकें और काम भी कर सकें। हम अगर ये कहें कि हम चाइल्ड लेबर को ख़त्म कर देंगे तो ये ऑनेस्टली स्पीकिंग ये इस वक्त में पॉसिबल नहीं। हमें इन ये बच्चे जो हैं अपने घर के कमाई करने वाले, इतनी देर से हम बच्चों की बातें सुन रहे हैं, हम क्या चाहेंगे कि ये बच्चे घर बैठ जाएं? तो फिर इनके बच्चों घरों में कौन कमाएगा, कौन संभालेगा? ये बच्चे नहीं हैं। मेरा जब करियर शुरू हुआ तो जब मैंने शुरू किया था तो सबसे पहले ही प्रोजेक्ट जो था वो रैग पिकर्स, जो बच्चे कूड़ा उठाने वाले होते हैं, इनके साथ में था और मैं उनकी डॉक्यूमेंटेशन करती थी, केस स्टडीज़ के ऊपर काम करती थी। और मैंने 5-5 साल के बच्चों में वो मैच्योरिटी देखी है जो शायद 70-80 साल के बूढ़ों में नहीं होती। तो हमें क्या करना चाहिए कि हम इसको चाइल्ड अच्छे ऐसे लॉस बना लें, उनकी ऐसी अच्छी इम्प्लीमेंटेशन कर दें कि हम इन बच्चों को महफूज कर दें कि कोई इनको एक्सप्लॉइट ना कर सके। बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच आलिया, बहुत शुक्रिया। कुछ और स्टोरीज लाएंगे आपके सामने, वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं नहीं हम। आज हमने बात की बॉन्डेड लेबर के ऊपर, चाइल्ड लेबर के ऊपर। ऐसे बहुत से बच्चे आए जो कोशिश करते हैं कि स्कूल भी जाएं और काम भी करते हैं। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो सिर्फ काम करते हैं, जो अपने घरों के बड़े हैं। मैं बहुत खुश हूँ आज, क्योंकि आज इस शो पे मेरा बहुत प्यारा दोस्त मौजूद है जो मेरा मेहमान है, और हम उससे बात करेंगे। नाम है इनका अल्लाह रखा, और अल्लाह रखा F11 इस्लामाबाद में गुब्बारे बेचते हैं और गुब्बारों के साथ स्माइल्स मुफ्त में बांटते हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्लाह रखा। वाले सलाम, कैसे हैं? ठीक है भाई। अल्लाह रखा, गुब्बारों का काम आप कब से कर रहे हो, कब से गुब्बारे बेच रहे हो? 2 साल भाई। और आपको पता है आप कितने साल के हो अभी?
ये बताओ कि कभी स्कूल गए लड़का? नहीं भाई, मैं स्कूल नहीं गया, काम करता हूँ। जब से वो संभाला तब से काम कर रहे हैं? यस। अब्बू भी काम करते हैं? अब्बू काम करते हैं, बहन भाई भी काम करते हैं। कितने बहन भाई हो आप? हम तीन भाई हैं, एक बहन छोटी है। दिन के कितने गुब्बारे बेचते थे लड़का? ये भाई कभी 20 बेच देते, कभी 40 बेचते, कभी काम आने ऐसे घर खाली चले जाता हूँ। कभी मसला होता है सड़क के ऊपर जब गुब्बारे बेचते हो, कोई तंग करता है? ये तंग करते हैं, रोड पर जाते हैं, पुलिस पकड़ते हैं, फिर क्या थाने थाने ले जाते, पैसे ले लेते हैं, जेब से पैसे निकाल के फिर और ऊपर डालते हैं, फिर पैसे 5,000 रुपये जुर्माना करते, फिर छोड़ देते हैं, फिर पकड़ते हैं, फिर थाने ले जाते हैं, भाई इधर बिलून नहीं बेचो, काम ना करो, तुम भेख मांगते, इधर इधर जाए, अपने इधर चले जाएँ, फिर हम चले जाते हैं। फिर स्कूल जाने का शौक है आपको? स्कूल के बाद बाजे शौक नहीं, बाजे के काम करते बाजे, ये मसले मैंने भाई हमारे घर ने घर घर बोलते काम कर ले, हमारे घर बन जाए अच्छे जी। क्या करना चाहते हो, क्या बनना चाहते हो बड़े होकर? दर्जी। दर्जी बनना चाहते हो? कौन से कपड़े सियोगे, मर्दों के कपड़े सियोगे या खवातीन के कपड़े सियोगे? लेडीज। लेडीज के? आपने स्टिचिंग सीखी है, सिलाई सीखी है किसी से? नहीं भाई सीखने पर। अगर सिखाए कोई तो सीखोगे और फिर काम करोगे? करेंगे। शो पे आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज के शो पे हमने बात की बॉन्डेड लेबर के ऊपर, चाइल्ड लेबर के ऊपर। ऐसे बहुत से बच्चे हमारे मेहमान थे जो काम भी कर रहे हैं अपने घरों के लिए, घर वालों के लिए पैसे कमा रहे हैं, और जो अपने घरों के बड़े हैं। अफसोस इस बात पे है कि बड़े लोग हैं इस माशरे में जो उन बच्चों को ओन कर सकते हैं, स्पॉन्सर कर सकते हैं, उन बच्चों को स्कूलों में भेज सकते हैं, उनके पास इतने रिसोर्सेज हैं। मगर सवाल ये है कि वो वक्त कब आएगा जब हम इन बच्चों को ओन करेंगे, चाइल्ड लेबर से और बॉन्डेड लेबर से इन बच्चों को महफूज करेंगे। बच्चे कौम का मुस्तकबिल हैं और हमारा मुस्तकबिल इसी तरह सड़कों पे फिर रहा है बेयारो मददगार। हम धुतकार भी देते हैं, हम नफरत से भी देखते हैं, हमारे पास इतना वक्त भी नहीं कि हम उनसे बात कर सकें। हमें अपने रवैयों को बदलना होगा। मैं नहीं, हम और इस पूरी टीम का, इस पूरी काविश का मकसद सिर्फ यही है कि हम आपको ये रियलाइज़ कराएं, इस बात की याद दहानी कराएं कि हम सब ने मिलकर इन बच्चों के मुस्तकबिल के लिए काम करना है। अल्लाह रखा जैसे और कई बच्चे हैं जो सड़कों पे काम कर रहे हैं, वी नीड टू ओन देम। इनको ये बताना होगा कि ये बच्चे हमारी जिम्मेदारी हैं। अगले हफ्ते एक नए टॉपिक के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।